दोनों करने आमीन। अपनी आंखों को बंद करेंगे, सभी अपनी आंखों को बंद करेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड जीसस, हालेलुया। अपने आप को खुदावंद की आवाज सुनने के लिए तैयार करेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड। 2 मिनट आपके पास हैं, आप अगर कुछ करना चाहते हैं कर लें, ताकि आप कलाम मुकद्दस के दौरान जब खुदा बात कर रहा हो, जब आप खुदा का रूह हमसे बात कर रहा हो, सिखा रहा हो, तो कोई डिस्टर्बेंस ना हो। कोशिश करें, अगर आपके पास बच्चे हैं तो उनको अपने पास बैठा के रखिएगा। अगर आप समझते हैं कि वो आपको डिस्टर्ब कर सकते हैं तो आप पहले से ही उनको पीछे लेकर चले जाएं। ये खुदा के कलाम का एहतराम और उसकी इज्जत है। प्रेज़ द लॉर्ड जीसस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद हो। मैं अपने आप को तेरे पाक लहू में छुपाता हूँ। यहाँ बैठी हर एक जिंदगी को तेरे पाक लहू में छुपाता हूँ। खुदावंद तेरे मज़बा पर खड़ा हूँ और तू जानता है मेरी कोई औकात, कोई हैसियत नहीं। खुदावंद ये मेरी लायक होने की वजह से नहीं है, बल्कि तेरे फजल की वजह से है। तेरा फजल मुझ पर हुआ है और तेरा फजल मेरे लिए काफ़ी है। खुदावंद इस बात के लिए मैं तेरा बेहद शुक्रगुजार हूँ। खुदावंद हम सबको सिखाना, खुदावंद हम सबसे बात करना, तेरा जलाल और तेरी कुदरत हमारी जिंदगी में कसरत से जारी हो और आज का कलाम हमारी जिंदगी के लिए बाइस से बरकत ठहरे। सब कहें आमीन आमीन। हालेलुया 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 हालेलुया। शुक्रगुजार हूँ खुदावंद का, जिसके फजल से आज की शाम फिर से आपकी सामने खड़ा हूँ, ताकि कलाम मुकद्दस की वो बातें जो खुदा के रूह ने मुझ तक पहुँचाई हैं, मुझे सिखाई है, मैं आप तक ट्रांसफर कर सकूं। आमीन। ताकि वो बरकत जो मैंने उस कलाम को सीख कर पाई, वो बरकत आप भी ले सकें। हालेलुया। मैं शुक्रगुजार हूं अपने बुजुर्ग पाक रेवरेंड प्रवेश नंबर साहब का कि वो हमें मौका देते हैं यहाँ पर खड़ा होने का। खुदा उनको बरकत दे, ब्लेस करे। आगे कलाम मुकद्दस की तरफ चलते हैं। मेरे साथ निकालें मत्ती की इंजील, उसका पहला बाब। एक भाई गीत गा रहे थे, हर वेले यीशु जी दी बंदगी च आगे खुशी खुशी गीत गा के महिमा ओनू देंदा सा। क्या हम जो गा रहे हैं हम ऐसा करते भी हैं? यहाँ नहीं सिर्फ कहता है यीशु जी दी बंदगी च रहना, उच्ची उच्ची गीत गा के महिमा ओदी गाना। तब ये कहता है खत्म, क्या कहता है? खत्म मेरी जिंदगी जो खत्म गरूर हो गया। इसका मतलब है उसकी बंदगी में जाना और उसके गीत गाने से हमारी जिंदगी से बहुत सारी चीजें जो है वो खत्म होती हैं। हालेलुया हालेलुया। आज मैं आपको एक खास बात आपके सामने रखना चाहता हूँ। 2020 यानी 2020 गुजर गया और कुछ दिनों बाद इस डेट को लिखा भी नहीं जाएगा, बस 2021 हो जाएगा। हालेलुया। आज मैं आपको थोड़ा सा आगे लेकर जाना चाहता हूँ। मेरे साथ निकाले मत्ती की इंजील पहला बाब और उसकी 20वीं आयत, बल्कि 18वीं आयत से पढ़ना शुरू करें जल्दी से, ताकि हम कम वक्त के अंदर ज्यादा सीख सकें। जी कोई भी भाई बहन पढ़ने जाए। हाँ जी, पहला बाब मत्ती की इंजील पहला बाब 18 आयत से 20वीं आयत तक पढ़ना है। अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि हाँ जी, जब उसकी मां मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूह कुदस की कुदरत से हमला पाई गई। बस उसके शौहर यूसुफ ने जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। हाँ जी, और 20वीं आयत का पहला हिस्सा आज हम जिस पर बात करेंगे, बहन पढ़ने लगी है। वो इन बातों को सोच ही रहा था। वो इन बातों को सोच ही रहा
मेरी तरफ देखें, लिखना बंद कर दें, मुझसे आप रेफरेंस ले लीजिएगा। क्या कहता है? वो इन बातों को सोच ही रहा था। वो इन बातों को सोच ही रहा था। सारे कहेंगे वो इन बातों को सोच ही रहा था। ऐसा हुआ है कि यूसुफ जो है वो सोच रहा है। और क्या हुआ है उससे पहले हमने पढ़ा है कि जिसके साथ उसकी मंगनी हुई थी, जिसके साथ उसका ब्याह होने वाला है, जो लड़की उसकी हम सफर बनने जा रही है और उससे मंसूब हो चुकी है, उसके बारे में एक खास बात लिखी गई है कि वो इकट्ठे होने से पहले और रूहुल कुदस की कुदरत से हामला तो वो हुई है, लेकिन इसके पीछे दो खास एक बातें भी लिखी हुई हैं कि अभी तक वो यूसुफ के साथ नहीं है, और दूसरी बात ये कि उसके हामला होने की वजह रूहुल कुदस की कुदरत है। वो इन बातों को सोच रहा है, उसको अभी तक इन बातों का नहीं पता। वो यही सोच रहा है हम तो अभी इकट्ठे भी नहीं हुए, अभी तो वो मेरी बीवी कहलाती है, अभी बनी नहीं है, अभी मैं उसको घर पर नहीं लेकर आया, अभी रुखसती नहीं हुई, अभी वो मेरी बकायदा तौर पर निकाहनामे में नहीं आई, अभी सिर्फ मंसूब है। और पुराने अहदनामा में, पुराने दौर में मंगनी को जो दर्जा दिया जाता था, ये तकरीबन शादी हुआ करती थी। हालेलुया। और आगे जाकर कहते हैं इन बातों को सोच रहा था। क्या कर रहा था? सोच ही रहा था। लेकिन यूसुफ है क्या? रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था और उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। उसकी शर्त यह है कि वो रास्तबाज था। आज आपका मैं ध्यान लगाना चाहता हूं कि हमने 2021 में अपनी सोच को जो पहले हम सोचते रहे हैं थोड़ा अलग लेकर चल रहे हैं। अब इसके साथ एक मसला आया है और ये मसला कोई छोटा नहीं है। ये मसला सिर्फ इसकी साथ तक महदूद नहीं है, ये मसला सिर्फ इस तक नहीं बल्कि इसके साथ इसका खानदान भी है, उसकी इज्जत भी है और भी बहुत कुछ है। लेकिन इसकी सिर्फ ये है कि ये रास्तबाज है। वो क्या कर रहा था? सोच रहा था आगे कि खुदा के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा। हाँ जी, वो सारे मामले से निकलने के लिए सोच रहा था कि मैं उसे बदनाम भी करना नहीं चाहता, मैं अब एक काम करूंगा कि उसे चुपके से छोड़ दूंगा। और अभी वो फैसला नहीं किया बल्कि अभी तक वो सोच ही रहा था और सोचते सोचते शायद वो सो गया और खुदा के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा। क्या कहा? ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को हाँ जी अपने हाथ ले आने से ना डर। हाँ जी, जो तेरे दिल में डर है अपनी बीवी को अपने हाथ ले आने का, जो तुझे डर है कि दुनिया क्या सोचेगी, जो तुझे डर है कि जब मैं उसको ले आऊंगा, जो लड़की पहले से हामला है उसको मैं जब ले आऊंगा तो लोग क्या सोचेंगे, तेरे अंदर ये डर है। और खुदा के फरिश्ता ने उसे कहा ना डर, क्योंकि मैं तुझे बताता हूं कि उसके पीछे वजह क्या है। तू रास्तबाज है, तू अपनी जगह पर ठीक सोच रहा है, लेकिन मैं तेरे जहन को साफ कर दूं कि जो कुछ उसके साथ हुआ है असल में वो उसकी गलती नहीं या उसका कोई अपना कसूर नहीं, बल्कि उसकी खास एक वजह है। मैं पढ़िएगा, क्योंकि जो उसके पेट पे है, हाँ जी, जो उसके पेट पे है, जिसकी वजह से तू डर रहा है, वो रूह कुदस की कुदरत, वो रूह कुदस की कुदरत से है। हालेलुया। उसमें मुकद्दसा मरियम का अपना कोई क्या कहना चाहिए, कोई भी ऐसा इरादा नहीं है, वो इरादा खुदा का है और खुदा ने ये उसको चुन लिया है कि जो कुछ उसके पेट में है वो किसकी वजह से है? रूहुल कुदस की कुदरत से है। और अगली बात, उसके बेटा होगा, उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना। उसका नाम क्या रखना? यीशु रखना। मैं
کوئی شور شرابہ کرتا، یہ سوچ رہا تھا اور یہ پازیٹیو سوچ رہا ہے، یہ اچھا سوچ رہا ہے۔ اس کی سوچ جو ہے وہ ایک لڑکی کو بدنام نہ کرنے کی ہے، بھلے اس کی وجہ کوئی بھی ہو، لیکن پھر بھی اس نے کہا میں اس کو بدنام کرنا نہیں چاہتا، میں نہیں چاہتا کہ اس کی بدنامی ہو، میں نہیں چاہتا کہ جب میں اس کو شور شرابہ کر کے اس کو چھوڑوں تو دنیا اس کو بدنام کرے یا اس پر نالش کرے یا اس پر آنکھ اٹھا کر دیکھے یا اس کو کسی طرح سے بھی بے عزت کرے۔ میں یہ نہیں چاہتا، اس نے پازیٹیو سوچا۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب ہم راست باز کہلاتے ہیں تو ہمیں بھی ایسے ہی سوچنا، جو بھی کام، جو بھی سٹیپ، جو بھی ارادہ، جو کچھ بھی آپ کرنا چاہتے ہیں، آپ کے سامنے حالات کسی طرح کے بھی ہو سکتے ہیں، مت جلدی سے کسی کے بارے میں ایسی سوچ بنا لیں، کیونکہ آپ کو نہیں پتا جو آپ کے سامنے آ رہا ہے وہ آپ کو نظر تو ٹھیک آ رہا ہے، اس کے پیچھے وجہ کیا ہے۔ اب اس کو پتا نہیں ہے وجہ کیا ہے، کہ پتا ہے اس کو نہیں پتا، لیکن جب ہم پازیٹیو سوچتے ہیں، جب ہم کسی کو بدنام کرنا نہیں چاہتے، جب ہم اپنی راستہ بازی کو اپنی سوچ سے، اپنے خیال سے، اپنی باتوں سے، اپنے ایکٹ سے، اپنے ریئیکشن سے ثابت کرتے ہیں تو خدا کھڑا ہو جاتا ہے آپ کے ساتھ۔ خدا نے کہا یہ نہ ہو کہ بندہ میرے ڈھاما ڈولی ہو جائے، میرے رشتے دار سے ٹینشن آئے، ہاللیلویا۔ اور پھر اس نے اس کلام کو قبول بھی کیا اور جا کر اپنی منگیتر بیوی کو ہاللیلویا۔ ہماری سوچ بڑی اہمیت رکھتی ہے، ہم کیا سوچ کر بولتے ہیں، کیا ہم کسی کے بارے میں جلدی سے بول لیتے ہیں، کیا ہم کسی کے بارے میں جلدی سے فیصلہ لے لیتے ہیں؟ تھوڑا سا سوچ سمجھ کر فیصلہ کی، تھوڑا وقت دیں، خدا کے سامنے باتوں کو رکھیں، اپنے سٹیٹس کو دیکھیں میں کیا ہوں۔ ہاللیلویا۔ یہ راست باز تھا، اس لیے بدنام کرنا نہیں چاہتا۔ ہاللیلویا ہاللیلویا۔ اور دوسری طرف لوکا کی انجیل پہلا باب 29 سے آیت، Praise the Lord Jesus۔ جب مریم کے ساتھ فرشتہ بات کر رہا تھا تو وہاں پر بھی مریم سوچنے لگی۔ جی، چھٹے مہینے میں جبرائیل فرشتہ خدا کی طرف سے گلیل کے ایک شہر میں جس کا نام ناصرت تھا۔ 29 آیت پڑھتے ہیں، تھوڑا آگے جاتا ہے۔ وہ اس کلام سے بہت گھبرا گئی۔ ہاں جی، مریم کی بات ہو رہی ہے، وہ اس کلام سے بہت گھبرا گئی اور سوچنے لگی۔ اور کیا کرنے لگی؟ کیا کرنے لگی؟ ہاللیلویا۔ کیا کرنے لگی؟ بندہ بھی سوچ رہے ہیں اور بیوی بھی سوچ رہی ہے، منگیتر بھی سوچ رہے ہیں اور منگیتر بھی سوچ رہی ہے۔ کیوں آئے گے بھائی؟ دونوں طرف سوچ رہے ہیں۔ اس کے سب جب بات کی فرشتہ نے تو یہ بھی سوچنے لگی۔ کیا سوچنے لگی؟ کہ یہ کیسا سلام ہے۔ فرشتے تو آتے ہیں اور ڈائریکٹ جا کر بات کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ مجھ میں کون سی ایسی خوبی ہے کہ پہلے مجھے کہا گیا کہ سلام تجھ پر جس پر فضل ہوا ہے۔ ہاللیلویا۔ سوچنے لگی یہ فضل مجھ پر ہوا ہے، خداوند تیرے ساتھ ہے۔ ہاللیلویا۔ سوچنے لگی، اور جیسے ہی یہ سوچنے لگی فرشتہ نے اسے کہا اے مریم خوف نہ کر۔ اس کے اندر بھی یہ خوف آیا، پہلے یوسف کے اندر سے ڈر نکالا، پھر مریم کے اندر سے ڈر نکالا۔ خوف نہ کر کیونکہ خدا کی طرف سے تجھ پر کیا ہوا ہے؟ فضل ہوا ہے۔ کبھی کبھی فضل اس طرح کا بھی ہو جاتا ہے کہ در مصیبت لگے گی۔ اب یہ تو مصیبت پہ پڑ گئی، ابھی اپنی منگیتر کے پاس نہیں گئی، اس سے پہلے حملہ ہے، یہ تو اس کے لیے پرابلم ہے۔ کبھی کبھی خدا ہم پر فضل کرتا ہے اور ہمیں مصیبت نظر آ رہی ہوتی، ہمیں پرابلم نظر آ رہی ہوتی، اس وقت سوچیں، اس وقت کیا کرنا ہے؟ اس وقت کیا کرنا ہے؟ کی کرنا ہے؟ سوچنا ہے، سوچ کر کام کرنا ہے۔ سوچیں گے تو خدا کے فرشتے حرکت میں آ جائے گا آپ کو جواب دینے کے۔ سوچیں گے تو خدا آٹومیٹکلی آپ کے لیے ایک اچھی راہ نکالے گا کہ اس سوچ کے عوض آپ کو نقصان نہیں ہونے دے گا۔ آپ کی زندگی سے خوف، آپ کی زندگی سے ڈر، آپ کی زندگی سے وہ پرابلم جو ہے اس کا حل خدا آپ کو
اور مریم کو بھی پتا ہے کہ میرا سٹیٹس کیا ہے. وہ سٹیٹس نہیں، سٹیٹس کیا ہے، میری امیج کیا ہے، میں کس جگہ پر کھڑی ہوں، میں خدا کے سامنے کیا اہمیت رکھتی ہوں، میں نے خدا کو کس جگہ پر رکھا ہوا. ہاللیلویا. یہ سوچنے لگی اور خدا نے اس کی بات کا جواب دے دیا. لوکا کی انجیل اس کا 12واں باب اور 15 آیت سے جب ہم پڑھتے ہیں تو ایک شخص کی سٹوری ہے. سنی ہوگی آپ نے. ایک دولت مند تھا، اس کے بڑی دولت ہوئی. جب وہ دولت ہوگی نا واہ واہ ساری. پڑھے نا تھوڑا سا اس کو. ہاں جی لوکا کی انجیل جلدی سے 12واں باب. ہاں جی 15 کی آیت سے پڑھیں. Praise the Lord Jesus. ہاں جی 16 کی آیت سے پڑھیں. چل 15 کی آیت پڑھیں. اس نے ان سے کہا، اور اس نے ان سے کہا، خبردار اپنے آپ کو ہر طرح کے لالچ سے بچائے رکھو، کیونکہ کسی کی زندگی کے مال کی کثرت پر ہاں جی یاد رکھیں اس کی مال کی کثرت پر نہیں ہے، موقوف نہیں ہے. کسی کی زندگی اس کے مال کے کثرت پر موقوف نہیں ہے. اس بات کو سمجھانے کے لیے یہ تمثیل کہی گئی. آگے کیا تمثیل کہی؟ اور اس نے ان سے ایک تمثیل کہی کہ ہاں جی کسی دولت مند کی زمین میں بڑی فصل ہوئی. جلدی سے پڑھ لیں اس کو جی. بس وہ اپنے دل میں سوچ کر کہنے لگا. ہاں جی چلو جی بہت ساری فصل ہوئی کہتے ہیں اپنے دل میں سوچ کر ایسی بھی سوچ ہے. جب ہمارے پاس بہت ساری چیزیں، بہت سارے ایسے معلومات آ جاتا ہے اس وقت بھی ہم سوچتے ہیں. ہم کبھی کبھی دنیا کی ساری چیزوں کو لے کر ہم خدا کی قدرت کو پیچھے رکھ دیتے ہیں اور ہماری اپنی سوچ کام کرنی شروع کر دیتی ہے. ادھر بھی بڑا کچھ معلومات ہو گیا، دولت مند ہے کو پتہ نہیں فصل زیادہ ہو گئی اور اس نے کہا، اس نے سوچنا شروع کیا. کیا سوچا اس نے؟ کہ میں کیا کروں کہ میرے ہاں جگہ نہیں جہاں اپنی پیداوار بھر رکھوں. ہاں جی اتنی پیداوار میری ہو گئی ہے جی. اس نے کہا کہ میں یوں کروں گا، ہاں میں سوچا نہیں کہ میں یوں کروں گا. میں اپنی کوٹڑیاں ڈھا کر ہاں جی نیا پلان اپنا اس نے بنا لیا. آگے ان سے بڑی بناؤں گا ہاں جی اور ان میں اپنا سارا اناج جی اور مال بھر رکھوں گا. ہاں جی اور اپنی جان سے کہوں گا. ہاں سوچنے دیا کہ میں اپنی جان سے کہوں گا. ہاں جی کہ اے جان تیرے پاس بہت برسوں کے لیے ہاں جی بہت سا مال جمع ہے. چین کر کھا پی خوش رہ. چین کر کھا پی اور خوش رہ. کیا سوچ رہا ہے؟ دولت جب اس کے پاس آ گئی ہے تو یہ سوچ رہا ہے کہ یہی سارا کچھ ہے، یہ سارا کچھ ہی ہے بس. اب میں اپنے نئے مکان بناؤں گا، اس میں جمع کروں گا، سکون سے کھاؤں گا پیوں گا، بس صحیح ٹھیک اور کچھ بھی نہیں. اب میں اور آپ اس بات کو دیکھیں گے کہ ہماری سوچ کیسی ہے. وہ سوچ ہی رہا تھا، سوچ یہ بھی ہے، سوچ یہ بھی ہے، سوچ مریم بھی رہی، سوچ یوسف بھی رہے. اب اس کا جواب کیا آیا ہے؟ پڑھے. مگر خدا نے اس سے کہا اے نادان کیسے سوچتے ہیں؟ کیا راست بازوں کی طرح سوچتے ہیں؟ کیا مقدساؤں کی طرح سوچتے ہیں یا نادانوں کی طرح سوچتے ہیں؟ کیسی سوچ لے کر بیٹھے ہیں؟ میں اور آپ ہم سب اپنے اپنے بارے میں سوچیں گے. اس کی بھی سوچ ہے، مریم کی بھی سوچ ہے، یوسف کی بھی سوچ ہے. لیکن یوسف کے بارے میں کہا گیا وہ راست باز ہے، مریم کو مقدسہ کہا گیا اور اس کو کیا کہا گیا؟ اور آپ نے اپنی حساب لانا کیسی کیڑی جگہ تک کھلوتے ہیں. اگر راست باز کہتے ہیں کہ میں راست باز ہوں تو پھر یوسف کی طرح سوچنا ہے. اگر مقدسہ ہے تو پھر مریم کی طرح سوچیں، آپ کو جواب ملے گا. تیسرا میں نہیں کہتا، خدا نے سے کہا اے نادان جیڑیاں چیزاں تے تو توجہ لا کے بیٹھا ہے اے تینوں بچا نہیں سکدیاں. دولت ہو گئی ہے، تیرے کو بہت کچھ ہو گیا ہے، لیکن یہ تینوں بچا نہیں سکتی. ہاللیلویا. میری اور آپ کی سوچ جو ہے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کیا کرنا چاہتے ہیں اور کہاں جانا چاہتے ہیں. بعض دفعہ ہماری سوچ اس طرح کی ہوتی ہے ہم اسی لیے ناکام بہت ساری جگہوں پر ناکام ہو جاتے ہیں. آگے ایک ریفرنس اور پڑھیں گے، اعمال 10:19. اس کو ریفرنس آپ کو پڑھا کر میں آخر میں آپ کو
जो मेरे दिल में बात खुदा ने डाली मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूँ। जी 10 बाब 19 आयत। जब पतरस उस रोया को सोच रहा था। हाँ जी, पतरस ने एक रोया देखी है। इस रोया के बारे में आपको पता ही है। पतरस ने एक रोया देखी है और वो रोया देखकर खुदा से बार बार कह रहा है कि मैं तो नापाक चीज के पास भी नहीं जाएगा। उसको चादर पर कुछ नापाक चीजें नजर आ रही हैं। मैं जल्दी पढ़ देंगे इसको। पढ़े। पतरस जब उस रोया को सोच रहा था तो रूह ने रोया पढ़ दे। 9 ऐसे रोया पढ़ दे। रोया क्या थी? दूसरे दिन जब वो राह में थे हाँ जी, और शहर के नजदीक पहुंचे तो पतरस दोपहर के करीब हाँ जी, कोठड़ी पर दुआ करने को हाँ जी। जब इसने रोया देखी है तो याद रखें ये दुआ करना है। और उसे हालेलुया। हाँ जी, जी। उसे भूख लगी, कुछ खाना चाहता था, लेकिन जब लोग तैयार कर रहे थे हाँ जी, हाँ जी, उस पर बेखुदी छा गई। हाँ जी, और उसने देखा कि आसमान खुल गया और एक चीज बड़ी चादर की मानद चारों कोनों से लटकती हुई जमीन की तरफ उतरती रही, जी, जिसमें जमीन के सब किस्म के चुपाए और कीड़े मकोड़े और हवा के परिंदे हैं। और उसे एक आवाज आई कि ऐ पतरस, उठ, ज़िबा कर और खा। हाँ जी। मगर पतरस ने कहा, हरगिज नहीं, क्योंकि हरगिज नहीं, मैंने कभी कोई हराम क्योंकि मैंने कभी कोई हराम या नापाक चीज नहीं खाई। ये पतरस की तरफ से जवाब है। जी आगे। फिर दूसरी बार उसे आवाज आई, जिनको खुदा ने पाक ठहराया, है तू उनको हराम ना तू कह। उन्हें हराम ना कह। जी 3 बार ऐसा ही हुआ 3 बार ऐसा ही हुआ। और फिर वो चीज आसमान पर उठा ली गई। हाँ जी। और 19 ऐसे दोबारा पढ़े इसको, थोड़ा स्किप करें। जब पतरस उस रोया को सोच हाँ जी, पतरस ने इस रोया को देखा और साथ ही साथ रोया के अंदर जवाब भी दे रहा है। और फिर उसके बाद पतरस ने उस रोया को, जो उसने देखा था, उस रोया को सोच रहा था। उसने सोचा मैं तो नापाक चीज ना खाता हूँ, फिर भी मुझे कहा जा रहा है कि जिसको खुदा ने पाप ठहराया है उसे तुम क्यों हराम कह रहे हैं। तो वो सोचना शुरू हो गया, बजाय इसके कि वो रिजल्ट अखज़ करता, वो नतीजा अखज़ करता, उसने सोचना शुरू किया। तो क्या हुआ? तो रूह ने उससे कहा कि रूह ने उससे कहा। किसने कहा? फरिश्ता से, मरियम से किसने कहा था? फरिश्ता ने। यूसुफ से किसने कहा था? दौलतमंद आदमी को किसने कहा था? खुदावंद ने। हालेलुया। रूह ने उससे कहा, क्या कहा? देख 3 आदमी तुझे पूछ रहे हैं। हाँ, देख 3 आदमी तुझे पूछ रहे हैं तेरे बारे में, तो तुझे ढूंढ रहे हैं। जी बस उठ कर नीचे जा। हाँ, और एक काम कर, और दुआ छाट, सोचना छाट दे। और अगला काम कर। कदी कदी असी बस दुआ ही करते रहने, तो सोचते रहने, दुआ करी जाने सोचते रहने। असी बड़ी दुआ करते, सोचने दे करेंगे, करते कुछ नहीं, ऐसे करते दुआ इन्हें कुछ देख लिया, हम सोचने दे। रूह ने क्या? उठो, उठ जरा, हुण उठने का टाइम है, हुण दुआ का टाइम खत्म हो गया, सोचने का भी टाइम खत्म हो गया। और तेनू मैं दस रहा करना की है। उठ और क्या कर? उठ और नीचे बेखटखटाए उनके साथ उठकर नीचे जा और बेखटके उनके साथ बोले, बिना किसी हिचकिचाहट के। वो शख्स तुझे ढूंढ रहे हैं उनके साथ बोले। ये किसने कहा है? रूह ने कहा। जब आप सोच कर चलेंगे तो मेरा ईमान है लफ्ज़ को सामने रखते हुए कि खुदा आपको जवाब दे। आमीन। खुदा आपके अंदर रूह कुदस मौजूद है, खुदा का रूह आपके अंदर मौजूद है, वो आपको गाइड करेगा कि आप क्या करना है। हालेलुया। और जब वो गाइड करता है तो बेहतरीन करता है। हमारी सोच ही हो सकती है ये तो हराम है। हम कभी कभी किसी को कलाम इसलिए भी नहीं सुनाते, असि सोच रहे नहीं सुनना। हम किसी के घर पर इसलिए भी नहीं जाते, ये तो कलाम शिरक है। हम अपने नजदीक वाले बंदे से बात इसलिए भी नहीं करते कि इन्हें नहीं सुनने, तो वो नहीं सुनेगा। कि आपकी सोच क्या है? इन्हें नहीं सुने, क्यों सुनेगा? वो तो सुनेगा ही नहीं, क्योंकि आपकी सोच तो पहले ही नेगेटिव है। आप अपने अंदर एक प्रोफेसी कर चुके हैं, अपने लिए नबूवत कर चुके हैं उसके लिए कि वो ने तो सुन नहीं सुधर सकता, ऐसे ठीक हो सकता। क्या
کیا آپ نے اس پر کام کیا؟ کیونکہ آپ کی سوچ اس کے لیے نیگیٹو ہے، اس لیے وہ کبھی تبدیل نہیں ہوگا، کیونکہ آپ کے ذمہ وہ آ رہا ہے. آپ جب اس کے بارے میں سوچ رہے ہیں، اس کا مطلب خدا کا روح آپ کو گائیڈ کر رہا ہے اس کے لیے کام کر. ہاللیلویا. پترس کیا سوچ رہا ہے؟ نہیں میں نہیں یہ کھا سکتا. خدا نے کیا اٹھ بلا کھٹکے نام طور پر شاباش جی بڑے آگے کر کے کیونکہ میں نے ہی ان کو بھیجا ہے. کیونکہ میں نے ہی ان کو بھیجا ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ یہ آگے جا کر کرنیلیس کے گھر پر گئے ہیں. کرنیلیس کے گھر پر گئے اور ان کو جا کر کلام سنایا اور پھر ان کو. اور یہ کیا سوچ رہا تھا؟ یہ سوچ رہا تھا کہ یار کو ہم کے پاس میں کیسے جاؤں. اصلی کر کے یہی سوچ میں اپنی ساسوں کے کلام سناؤں. وہ بھی نہیں سناتی. سان کو موقع ملے گا وہ تھے سامان تے ساس گناہ جو مر جائے. شوہر پاوے گناہ مر جائے، بیوی پاوے گناہ سے مر جائے. تے آپ میں منال، آپ میں مبشر، آپ میں خادم. تے تیرے لاگے تو بندہ مار گیا. اس کے کی کتاب میں کیا لکھا ہے؟ اگر تو کسی شریف کو جانتا ہے تو اس کو اذان آ کر تیرے سے پوچھا جائے گا بھائی یہ کیوں مار گیا، تیرے لاگے نہیں جا پایا. سوچیں اس کے بارے میں، اس پر میں کیسے کام کروں. ایسا میرے نزدیک ہے کہ تیرے تو میرا بچا لو، دور والے کی طرف تو بعد میں آپ جائیں گے. ہاللیلویا. ہماری سوچ وہاں تک نہیں جاتی. اب میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ 2021 میں نئی سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں. انجیل کو پھیلانا یہ کام ہمارا ہے. تو یہ تو سارے پھیلانے والے بیٹھے ہیں، نیا تو کوئی بھی نہیں. کیوں نہیں ہے نیا؟ کیونکہ ہم کسی کو کہتے ہی نہیں جا کر. سارا سی پہلے کہتے ہیں اینا نہیں ہونا، اینا نہیں ہونا، اونے بھی نہیں ہونا، اونے بھی چھوڑ کہیں اینے بھی نہیں ہونا، اونے بھی نہیں ہونا، اونے بھی نہیں ہونا. تو اونا کے لیے تو ہی ہونا، پھر تو جا نہیں جاتے ہیں. اب ہمارے جو بزرگ ہیں کیا وہ اچھے لگتے ہیں کوئی جا کر دوڑ کر آتے پھر وڈیرے عمر بڑی عمر. یہ کام میرا اور آپ کا ہے، ڈور ٹو ڈور جانے کا. میں جس محلے میں میں نے چرچ بنایا ہے اس محلے میں میرے چرچ کوئی آوے تے بھاویں نہ آوے، میں نے ان کی طرف بوئے سارے دے کھڑکانے عبادت میں جی کبھی نہیں آیا. 2-4 فیملی نے کبھی نہیں آیا جو کا بولے پر پھر بھی آ گئی. یہی وجہ ہے کہ جب میں جاتا ہوں تو وہ مجھے کچھ بھی ہو جائے گڈی کھلار کے سلام کر دیں نہ ہوں چرچ. کوئی گل مینوں پتا ہے ایک دن خدا نے انہوں نے گھر لے جانا تو پھر انہوں نے میرے کو لے آنا. ہاللیلویا. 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 کام سوچ میری سوچ یہ ہے کہ یہ آئے گا. میری سوچ یہ ہے کہ یہ آئے گی فیملی، یہ فیملی آئے گی اور آئے گی 100% آئے گی. ٹائم لگ سکتا ہے، کیا ہوا دے دیں گے ٹائم، کوئی مسئلہ تھوڑی نہیں. یہ نہیں ہونا تو پھر انہوں نہیں ہونا. یہ پترس کیا کہہ رہا تھا؟ خدا میں نہیں یہ کر سکتا. خدا نے کہا جنوں میں تینوں کہہ رہا جا تو تو کیوں نہیں جاتا؟ کدی کدی خدا دا تو سانوں کہہ رہا ہوندا ہے اسی نہیں کرتے، اسی جانتے ہی. ساڈے لاگے جڑا بندہ ہے وہ ہلاکت ول جا رہا ہوندا اور سانوں ہور پوری محلے دی فکر پئی ہوندی کہ وہ انہوں بچا لیا، انہوں بچا لیا، انہوں بچا لیا، انہوں بچا لیا. ہاللیلویا. وہ سوچ رہا تھا، فرشتے نے جواب دیا. وہ سوچ رہی تھی، فرشتے نے جواب دیا. وہ سوچ غلط رہا تھا، خدا نے جواب دیا ہے نادان ان کو اپنی سوچ کے مطابق تو کہنا مرے گا نہیں، تو 100% مرے گا. یہاں پر پترس سوچ رہا ہے کہ میں وہاں پر کیسے جاؤں گا، میں تو غیر قوم میں کیسے جاؤں گا. لیکن خدا آپ سے کہیں پر بھی کسی بھی جگہ کسی بھی فیملی میں کسی بھی فرد کے لیے استعمال کر سکتا ہے. آپ کی سوچ چینج ہونی چاہیے اس کے لیے. آپ کی سوچ پازیٹیو ہونی چاہیے. آپ کی سوچ اس کو بچانے کی ہونی چاہیے. آپ کی سوچ اس کو لانے کی ہونی چاہیے. آپ کی سوچ اس کو 100% بچانے کی ہونی چاہیے. تب جا کر آپ کو رزلٹ ملے گا. لیکن اصل میں ہماری پیچھے سوچ جو ہے وہ نیگیٹو ہوتی ہے. ہاللیلویا. ایک ریفرنس اور پڑھیں 19:36 اسی سوال 19:36 آئے. ایک اس ریفرنس میں ایک مسئلہ ہو گیا. اب یہ تو میں بات کر رہا تھا جو راست باز ہے. ایک نادان نے آپ کو دکھایا، ایک راست باز دکھایا، ایک دعا کو بہن دکھائی مقدسہ مریم. اب یہاں پر ایک شخص جس کو میں نے پڑھا جب تو میں بڑا متاثر ہوا. نہ وہ خادم ہے، نہ اس کے بارے میں لکھا گیا کہ وہ راست باز ہے، نہ اس کے بارے میں لکھا گیا کہ وہ دعا گو ہے. وہ ایک عام انسان ہے، ایک محرر ہے، اور اس نے سوچ سمجھ سے کام لیا اور ایک بڑی تباہ
तबाही यहाँ पर हो सकती थी, एक बड़ा नुकसान हो सकता था इफिसस के अंदर। जी पढ़े थोड़ा सा इसको, 36 आयत से पढ़े। बस जब कोई इन बातों के खिलाफ नहीं कह सकता तो वाजिब है कि तुम इत्मीनान से रहो, तो वाजिब है कि तुम इत्मीनान से रहो और बेसोचे कुछ ना करो। हालेलुया। मेरी तरफ देखें, हालेलुया। हालेलुया। क्या कहा उसने? तो वाजिब है कि तुम इत्मीनान से रहो और बेसोचे कुछ ना करो। और क्या कौन रहा है? 35 बात पढ़े। फिर शहर के मुखर्रिख ने क्या किया? लोगों को ठंडा कर आगे लोग बड़े बेसोचे जोशो खरोश में आ गए। पौलुस रसूल के 2 साथियों को पकड़ लिया है। पौलुस रसूल भी उस गहमा गहरी में जाना चाहता है, लेकिन पौलुस रसूल को कुछ लोगों ने रोक लिया। लेकिन ये 2 बंदे उनके हत्थे चढ़ गए हैं। एक शख्स था जो सुनार था, उसने जाकर सबको भड़काया कि भाई ये जो पौलुस और इसके 2 साथी हैं, ये तो मुनादी कर रहे हैं कि ये जो बुत है ये जिंदा खुदा नहीं है, हमारा तो काम बंद हो जाएगा, बुत कोई बनवाएगा नहीं, मंदिर कोई बनवाएगा नहीं, ते मैं तो सुनार, मैं तो सारा कुछ बना के सप्लाई करना, साडा ते काम बंद हो जाएगा। उन्हें लोगों ने उबारिया और लोगों ने क्या कहा कि किवें हो सकता है कि साडी जेडी देवी है वो छोटी हो नहीं हो, वो देवी बड़ी है। उन्होंने बड़े नारे लगाए और एक बड़ा एहतजाज शुरू हो गया। लेकिन वहां का जो मुहर्रर था उसने लोगों को ठंडा करके कहा, ऐ इफ्सियों, कौन सा आदमी नहीं जानता कि इफ्सियों का शहर बड़ी देवी अरतमिस के मंदिर और उसके मौत का मुहाफिज है। पहला तो ने उन्होंने गल की थी क्योंकि देवी अरतमिस की बात कर रहे थे कि ये तो दूसरे किसी खुदा की बात कर रहे हैं। हम शुरू से देवी अरतमिस को मानते हैं, उसके लिए मंदिर बनाते हैं, उसके लिए सारी चीजें सप्लाई करते हैं। उन्हें क्या है, अगर जिंदा खुदा लोग की मनने लग गए तो मंदिर हो जाएंगे बंद, तो साਡਾ कारोबार भी हो जाएगा बंद। इसको पूरे रेफरेंस को आपने पढ़ना है, ईमान की किताब 19वां बाब और 21 आयत से लेकर आप 41 आयत तक इसको वाक्य को पढ़िएगा, आपको ये समझ आ जाएगा। वक्त की कमी की वजह से इसको प्रॉपर पूरा नहीं पढ़ रहा, ठीक है। तो उसने कहा कि उसके मंदिर उस मूरत का मुहाफिज है जो ज़्यूस की तरफ से गिरी थी। बस जब कोई इन बातों के खिलाफ नहीं कह सकता तो वाजिब है कि तुम इत्मीनान से रहो और बेसोचे कुछ ना करो। ये कौन कह रहा है? आम सा एक बंदा है, मुहर्रर है, और उन्हें समझाया कि हमें बिला वजह बगैर सोचो इत्मीनान नाल काम करो, कुछ नहीं होने लगा, कोई मसला नहीं है। आगे उसने कुछ बातें भी बताई, थोड़ा सा पढ़े इसको आगे। क्योंकि ये लोग जिनको तुम यहाँ लाए हो, हाँ जी, ना मंदिर को लूटने वाले हैं, ना मंदिर को लूटने वाले हैं, ना हमारी देवी की बदगोई करने, ना हमारी देवी की बदगोई करते हैं। वो तो अपने खुदा की बात कर रहे हैं कि वो जिंदा है। जी आगे। बस अगर दिमासिस हाँ और जी। उसके हम पेशा किसी पर दावा रखते हो तो अदालत खुली है। कह रहे लीगल तौर पे जाओ ना। अगर क्या कोई काम में कोई प्रॉब्लम है, अगर यार बंदे ने उसका नाम लिखा है इस सुनार सी इन्हों बहुत ही प्रॉब्लम हो रही क्योंकि इसका कारोबार बंद हो रहा है। अगर आप शुरू से पढ़ेंगे ना इसको तो वहां पर इसके बारे में लिखा है, इसलिए लोगों को अपने साथ लगा लिया कि साडा ते कारोबार बंद हो जाएगा। कहता है अगर इस बंदे को कोई प्रॉब्लम है, कोई मसला है, तो शोर शराबा करने की केड़ी जरूरत है? इन्हों चाहिए है कि ये की करे, अदालत क्या है? खुली है और सूबेदार मौजूद है। मतलब जिन्ना का काम में हो ना को जाके अपनी कंप्लेन दर्ज करवाते पलूस से जेडे दूसरे लोग ने उन्होंने आपे वो फड़ लेंगे तो उन्होंने गल कर लेंगे। इन्ना कंट्री में जाने की जरूरत है। उसने सोच समझ कर ये काम किया। आगे बढ़े थोड़ा सा। एक दूसरे पर नालिश करें। हाँ जी। और अगर तुम किसी और अमल की तहकीक चाहते हो, हाँ जी, तो बाज़ाब्ता मजलिस में फैसला होगा। क्योंकि आज के बलवे के सबब से अपने ऊपर नालिश होने का अंदेशा है। हाँ जी, हमें अपने ऊपर नालिश होने का अंदेशा है, इसलिए कि इसकी कोई वजह नहीं है और इस सूरत में हम इस हंगामा की जवाबदेही ना कर सकेंगे। ये कहकर उसने मजलिस को सोच कर उसने फैसला किया। हालेलुया। आम आदमी, मैं कहता हूं अगर आप रास्तबाज नहीं भी हैं तब भी सोचकर बात करें, तब भी सोचकर किसी के लिए कमेंट्स करें, तब भी सोचकर किसी के घर पर जाएं, तब भी सोचकर किसी के साथ रिश्तेदारी बढ़ाएं, तब भी सोचकर किसी के साथ उठे बैठें, तब भी सोचकर किसी के साथ आए जाए, तब भी सोच समझ कर कि इसका रिजल्ट क्या होगा ये देखें। इसने ये देखा इसका
रिजल्ट क्या रिजल्ट आता है। हालेलुया। मरियम ने सोचा तो रिजल्ट आया ना, यूसुफ ने सोचा रिजल्ट आया, इसने सोचकर काम किया तो रिजल्ट आया ही नहीं। उसने कहा इत्मीनान से रहो और बिना सोचे कुछ ना करो। हालेलुया। आपके लिए यही है। मैंने शायद को दोबारा पढ़ते इत्मीनान वाली को जी। तुम इत्मीनान से रहो। हाँ जी, और आज मैं आप सबके सामने लेकर आया कि तुम क्या करो, इत्मीनान से रहो और बेसोचे समझे कुछ सोचे कुछ ना करो। जब आप सोचना है अपने तो पॉजिटिव सोचना है, इसलिए पॉजिटिव सोचा कि अगर हम ये नहीं रोकते सारी चीजें तो इसकी जवाबदेही हुकूमत हमसे ही मांगेगी और हम फिर इसको क्लियर नहीं कर पाएंगे। इसलिए अच्छा ये है कि इसको यहीं पे मसले को खत्म करें। अगर कोई प्रॉब्लम है तो लीगल तौर पर हमें जाने की जरूरत है। मैं आपके सामने आज ये बातें रखना चाह रहा हूँ कि हमें भी सोच समझ कर सारे काम करने हैं, खास तौर पर खिदमत। अपने घर को भी चलाएं सोच समझ कर, अपने घर में भी बात करें सोच समझ कर, किसी रिश्तेदार के साथ बात करें सोच समझ कर, किसी को कलाम सुनाए उस वक्त भी सोच समझ कर कलाम सुनाए कि मैं सुनाने दे लिया वहां तेरे की रिएक्शन होएगा। खुदा का रूह आपकी गाइडलाइन करेगा, खुदा का रूह आपको बताएगा, आपको समझाएगा कि आपने आगे क्या स्टेप लेना है। हालेलुया। अब 2021 आ रहा है और हमने सिर्फ अंदर ही नहीं रहना, के अंदर ही रहना है नहीं, ये तो अंदर रहने का वक्त, तो हर चीज का एक वक्त है, तो वक्त भी गुजर जाना। हालेलुया। हमें बाहर निकलना है और ये काम जो इन्होंने करना है ये इन्होंने कर दिया है। ये तो अब हमारी बैच स्पोर्ट पर है, ये तो हमारी रहनुमाई के लिए है, ये हमारी गाइडलाइन के लिए है। अब काम किसने करना है? मैंने और आपने, और मुझे और आपको काम सोच समझ कर करने की जरूरत है। और सबसे पहले अपने घर में काम करना शुरू करें, नहीं तो सबसे पहले नुकसान भी क्यों होएगा भाई? आपके साथ कोई ट्रेजेडी होगी तो नुकसान किसका? मोहल्ले वालों को। नुकसान भी तो आपका ही है। तो आप मोहल्ले वालों को काम सुनाते रहे, मोहल्ले वाले ठीक हो जाएंगे और आपका घर, तो क्या इसका मतलब क्या है? मैंने और आपने सबसे पहले तो अपने ऊपर काम करना है, फिर अपने घर के ऊपर काम करना है, फिर अपने मोहल्ले के ऊपर काम करना है, फिर आगे जाकर हम कहीं और जाएं। हालेलुया। और वो भी सोच कर, अपनी थॉट्स कंसीडर, इंग्लिश में लिखा है कंसीडर करना, गौर करना, और एक जगह पर लिखा है थॉट्स। अपनी थॉट्स को जब भी किसी के घर पर जाएं या कहीं पर भी आप बात करने लगे, अपनी थॉट्स को पॉजिटिव रखें। हालेलुया। इस वाही के साथ मैं इस कलाम को क्लोज करने लगा हूँ। मेरे दिल में एक बात थी, जब दिसंबर शुरू हुआ तो मेरे दिल में एक बात थी कि खुदावंद मेरे चर्च में जितनी विवाहें आती हैं मैं उनको क्रिसमस बैग दूं, लेकिन मेरे को पीछे कुछ नहीं। मैंने दुआ की, खुदावंद की हुजूरी में झुका रहा, ऊंची ऊंची गीत गा के मैं मावरी। हालेलुया। मैं जब दुआ में झुका, दुआ में झुकने के बाद मैंने बैग उठाया, अपने इलाके में चला गया, अपने चर्च वाले इलाके में। वहां जाकर सबके साथ सबसे मैंने विजिट किया, सबको मैंने पूछा और मैंने उनसे पूछा कि बेवा कौन कौन है, जो मुझे नहीं पता था उनके नाम भी लिखे। और लिखकर आकर जब मैं घर आया तो खुदावन से मैंने कहा खुदावन इतने बैग चाहिए मुझे। ये बात करने के बाद जब मैं घर आया, उसके बाद घर आने के बाद मैं एक और फैमिली में जाता हूँ, उनके घर में जब मैं गया, कलाम मैंने उधर सुनाया, कलाम सुनाने के बाद जब दुआ की तो वो मियां भी कहते हैं कि भाई साहब हमने आपसे एक बात करनी। मैंने कहा ठीक है। कहते हमने ये सोचा है कि हम आपके चर्च के लिए 4 राशन बैग रेडी करके देंगे। क्या बात है। हालेलुया। हालेलुया। ये उसी दिन की बात है जिस दिन मैंने दुआ में ये रखा और जिस दिन मैं विजिट करके आया और मैं नोट करके मैंने खुदा को बता दिया कि 3 तो बेवाएं हैं, एक फैमिली के लिए उसको भी देना चाहता हूँ। खुदा ने पूरे 4 बैग दिए। जब वो मुझे मिले तो मैं सोच रहा था यार 4 ही क्यों क्या है, सोच क्या थी पीछे के पॉजिटिव सोच कर गया कि नहीं मैंने कुछ करना है ताकि इस चर्च के साथ जो बेवाएं रिलेटेड है उनके घर में क्रिसमस वाले महीने में तो कम से कम कुछ जाएगा। खुदा ने मुझे उसी दिन जवाब दिया और मैंने उनसे कहा आप जो दिल में सोच रहे हैं असल में ये मेरी दुआ का जवाब है। अब मैं आपको ये क्यों बताया, मैंने और बहुत सारी बातें हैं, ये एक गवाही मैंने बता दी और भी बहुत सारी बातें आपको बता सकता हूँ। चर्च को लेकर उस जगह की बात करो, इर्द गिर्द की बातें अलग है।
میری ایک بہن نے کہا ہم چرچ کو ڈیکوریٹ کریں گے. اب مجھے نا بہت زیادہ اوور ڈیکوریشن نہیں پسند. میں نے کہا ٹھیک ہے. وہ کہتے کیسی کریں نا جیسے آپ کا دل کرتا ہے. دل میں میرے یہ تھا کہ اوور نہ کر دیں بہت غبارے باہر لوگ کی نہ ملتے رہے. جب میں گیا وہاں پر عبادت کے لیے گئے تو اس دن انہوں نے ڈیکوریٹ کیا. تو میں جیسے دروازے کھول کے اندر داخل ہوا تو اتنی سمپل اور سادہ جو کچھ میرے ذہن میں تھا ویسی ڈیکوریشن تھی. ہاللیلویا. میرے ذہن میں تھا خداوند اس بلڈنگ کے باہر ایک کراس لگی ہو. میں چاہتا ہوں کہ لوگ آنے والے ہیں اس کو پتہ چلے یہ چرچ ہے. اندر جب آئے گا پہلے باہر اس کا پلر بہت اچھا ہے. اس جگہ پر میں چرچ لگانا چاہتا ہوں کراس. میں نے شیئر کیا اور آرگنائز کر کے اس نے کہا جی میں کراس بنا کے. اور جس دن وہ کراس بنا کے لایا میں نے کہا ایسی تو میں نے بھی نہیں سوچی تھی. جیسی خوبصورت کراس وہ بنا کر لے کر. ہاللیلویا ہاللیلویا. کیسی سوچ کر ہم خدمت کرتے ہیں یا ہم آگے بڑھتے ہیں. آج کے بعد اپنی سوچ کو تھوڑا ڈیفرنٹ کر کے چلیں اور اگر 2021 میں اپنی زندگی میں انجیل کو پھیلانا یہ کام ہمارا ہے تو پھر اپنے ساتھ کسی نہ کسی شخص پر کام کرنا بھی شروع کریں. اس کو لے کر آئیں. یہ چرچ بڑا ہونا چاہیے, باہر لوگ ہونے چاہیے, لیکن یہ سوچ ایک کسی کا کام نہیں ہے. یہ میرا اور آپ کا کام ہے اور ہم نے اس سوچ کو لے کر آگے چلنا ہے. 2021 میں ہم نے اس پر کام کرنا ہے. ہاللیلویا. کسی کا دروازہ بجائیں گے کہ نہیں؟ کسی کا دروازہ بجائیں گے؟ کسی کا چل جاؤ کیا چالو عبادت ہے. یہ نہیں کرنا, یہ نہیں ہونا, یہ نہیں کرنا. آپ نے سونے کو کیا دو ابو جا ساڑھ چلو کہہ سکتے ہو لیکن کسی کا نہیں بے نہیں آنا. تو نہیں کتنے جانا. ہاللیلویا. لے کر آئے کسی نہ کسی کو تو لے کر آئے. کسی بچے کو لے آؤ. ہاللیلویا. میں اپنی بیوی کو چھوڑ کر میری بازی کو لینے جاتا ہوں. میں کہتا میرے چکر کسی نہ ڈالو, چلو کوئی بات نہیں, میرا چکر ہی صحیح پر تو اتنے بات کر دیں گے. ہاللیلویا. تو کسی کو لے کر تو آئے, کچھ کرے. میرے کو تو فلوٹ مار دے اپنے کیا سامنے جا کرتا ہوں دے بھی دیتے ہیں. ہاللیلویا. تو کسی نہ کسی کو, میں نے ایک چھوٹی سی بات کی, کسی نہ کسی کو لے کر آئے. کدی ہفتے نہیں کتنے مہینے سے ایک بار رکشے میں پیسے خرچ کر کے اپنی پوری فیملی کو لے آؤ. اپنے ہسبینڈ سے جاتے ہیں کیا کہ لے آؤ. اپنے بیوی کو کتنے ہیلو آئے کر کے لے آؤ. پیار ہو بتا کتنی چیزیں منوا لینے پھر وہی تجربہ لیں. ہاللیلویا. یہ میں اس طرح کی باتیں اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ اپنے گھر پر کام تو کریں. وہ دیکھیں بھائی کہاں سے آئے, کیا رجسٹریشن تو آیا. سارے علاقے جا کے لوگ بہت سارے ملے نہیں ہیں کیونکہ ان کو ہم نے کسی نے دعوت ہی نہیں دی جاتا. ہاللیلویا. آپ یہاں کو بات کریں گے سر کچھ لائیں جلدی سے اور ان باتوں کو ذرا سوچیں گے تھوڑی دیر کے لیے. اگر آپ پازیٹیو سوچیں گے, میں چاہتا ہوں آپ پازیٹیو سوچیں اور میرا یہ ایمان ہے کہ خدا آپ کو ابھی اس کا جواب دے. آپ پازیٹیو سوچیں خدا میں کسی کو بچانا چاہتا ہوں خدا آپ کو ابھی اسی وقت آپ کا دھیان کسی شخص کی طرف لگائے گا. اس کو نوٹ کر لیں, اس کا چہرہ نوٹ کر لیں. جو بھی آپ کا اس کے ساتھ کوئی رشتہ ہو سکتا ہے, ریلیٹیو ہو سکتا ہے, آپ کا ہسبینڈ ہو سکتا ہے, آپ کی وائف ہو سکتی ہے, آپ کا بھائی ہو سکتا ہے, آپ کا ابو ہو سکتا ہے, آپ کا سسر ہو سکتا ہے, آپ کی ساس ہو سکتی ہے, آپ کی دیورانی ہو سکتی ہے, آپ کی جٹھانی ہو سکتی ہے, کوئی بھی ہو سکتا ہے. اس کا چہرہ نوٹ کر لیں اور آج سے ابھی سے دعا کریں پہلے اس کے لیے, پھر جائیں اس کے بعد اس سے ہیلو ہائی کریں اور اس کو بتائیں خدا یسوع مسیح کے بارے میں. بڑا اچھا موقع ہے آپ کے پاس. کرسمس منانے جا رہے ہیں, اس کو خدا یسوع مسیح کو تعارف کرائیں. اس کو بتائیں صرف چندی تک نہ ہے بلکہ یہ جو چندی میں آیا ہے یہ صلیب پر بھی گیا ہے. صرف چندی میں نہ دیکھو اس کو دیکھنا ہے تو صلیب پر جا کر دیکھو جہاں پر میرے اور آپ کے لیے اس نے کانٹوں کا تاج اپنے سر پر رکھا ہوا ہے. دونوں ہاتھوں میں کیل ٹکے ہیں, پاؤں میں کیل ٹکے ہیں, پسلی پر نیزہ لگا ہے. اس طرف اس کا دھیان لگائے جو کیک کاٹنے جا رہا ہے, جس نے کرسمس ٹری لگایا ہے, جس نے لاٹیں لگائی ہے, جس نے سٹار لگایا ہے. آئے اس کو جا کر ان ساری باتوں کا مطلب بھی سمجھائے, لیکن اس سے پہلے خود سمجھے, خود سمجھ کر دعا کر کے کسی ریلیٹیو کے پاس جائیں, کیک لے جائیں, کارڈ لے جائیں, کچھ بھی لے جائیں, مٹھائی لے جائیں, اس کے ساتھ جا کر بات کریں. اور آپ کی باتیں بائبل میں سے ہونی چاہیے, آپ کی باتیں خدا یسوع مسیح کو متعارف کرانے کے لیے ہونی چاہیے. آپ کی سوچ یہ ہونی چاہیے کہ اس سال میں اس کو خدا کی حضوری میں لاؤں گا. پہلے 6 مہینوں میں, پہلے 4 مہینوں میں ایک روح کو بچا کر خدا کی حضوری میں لاؤں گا. ہاللیلویا. یہ آپ کا ہوم ورک ہو سکتا ہے میری بہن, میرے بھائی. اس لیے نہیں ہوا کہ
हालेलुया। ये इसलिए नहीं हुआ कि हमारी सोच नेगेटिव नहीं, ये इसलिए नहीं हुआ कि हमने उस तरह से सोच समझ कर काम नहीं किया। जब आप सोचेंगे खुदा अपने फरिश्तों को ऑर्डर करेगा, हुक्म करेगा, खुदा का रूह आपको गाइड करेगा और नेचर आपके लिए आपके हक में काम करना शुरू कर देगी। हालेलुया। जस्ट मुझे और आपको सोचने की जरूरत है मेरी बहन मेरे भाई। क्या मैंने सोची बहन बातों पर? क्या मेरे पास रहते हुए मेरी वालदा तो नहीं हलाक होने जा रही? उसने कहा खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई ईमान हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। क्या आपके पास रहता शख्स, आपके साथ रहता शख्स एक इज्जत के नीचे होते हुए क्या वो शख्स हलाक होने तो नहीं जा रहा? अगर वो हलाक होने जा रहा है और आप समझते कि मैं बच जाऊंगा, याद रखें आपसे पूछा जाएगा आपकी वालदा के बारे में, आपसे पूछा जाएगा आपके ससुर के बारे में, आपसे पूछा जाएगा आपकी सास के बारे में, आपसे पूछा जाएगा आपकी देवरानी के बारे में, आपसे पूछा जाएगा आपकी बेटी के बारे में, आपसे पूछा जाएगा अपने बेटे के बारे में, आपसे पूछा जाएगा जब तुझे तलाक का पता था, तुझे खुशखबरी का पता था, तुझे इंजील का पता था, तूने अपने भाई को क्यों नहीं बताया, तूने अपने रिलेटिव को क्यों नहीं बताया? हालेलुया। मैं और आप अपनी सोच तब्दील करके चले ताकि ये जो बेड़ा है, जिस नारा जो हम लगाते हैं कि इंजील को फैलाना ये काम हमारा है, तो काम तो करना पड़ता है, काम करने के लिए जाना पड़ता है। काम पर आप जाते हैं, काम पर आप पैसे लगाते हैं, काम के लिए आप टाइम निकालते हैं, लेकिन मेरे और आपके पास क्या इंजील को फैलाने के लिए टाइम है? क्या इंजील को फैलाने के लिए पैसे हैं? क्या इंजील को फैलाने के लिए मैं और आप उस तरह से काम कर रहे हैं जिस तरह मैं और आप अपने घर को सेव करने के लिए करते हैं? सोचिए जरा इन बातों को बरात करने आज का कलाम अपने साथ लेकर चलिए। चलो मैं सोचिए यहाँ पाक खुदा आसमानी बात मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ इन जिंदगियों को तेरे पास पाता हूँ खुदा। आज ये नई सोच, नई होप, नई उम्मीद, नए ईमान, नए हौसले के साथ खुदा अपने घर को जाए और खुदा अभी से चाहते ही खुदा ये कुछ ना कुछ कंसीडर करें, गौर करें, सोचें कि मैंने क्या करना है। खुदा और तेरा जलाल इनकी कुदरत उनकी जिंदगी में ज़ाहिर की, तेरी कुदरत की जिंदगी में काम किया। तेरा शुक्र तेरी तारीफ हो खुदा, यीशु मसीह के नाम से दुआ करता हूं। सब कहें आमीन। आमीन। आपका शुक्र आप उसके साथ हो खुदा, आपको इस कलाम के सिला से कष्ट से